बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना तवल्लौ मिनकुम यौमल तक़ल इन्नल्लज़ीना तवल्लौ मिनकुम यौमल तक़ल जमआन इन्नमस्तज़ल्लहुमुश शैतानु बिबअज़ि मा कसबू वलक़द अफ़ल्लाहु अन्हुम इन्नल्लाहा गफ़ूरुन हलीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना कफ़रू वक़ालू लिइख़वानिहिम इज़ा ज़रबू फ़िल अर्ज़ि औ कानू गुज़्ज़ल लौ कानू इंदना मा मातू व मा क़ुतिलू लियजअलल्लाहु ज़ालिका हसरतन फ़ी क़ुलूबिहिम वल्लाहु युह्यी व युमीत वल्लाहु बिमा तअमलूना बसीर। मोहतरमुल मकाम मोमिनीन इकराम, नाज़रीन व नाज़रात, बिस्मिल्लाह से वन्नास तक सखावतुल कुरान के नाम पर दरस तफसीर कुरान की आज नशिस्त नंबर 77 का आगाज सूरत आले इमरान की आयत नंबर 155 से हो रहा है। आयत नंबर 155 में उन लोगों की मजम्मत की जा रही है जो मैदान जंग से भाग गए या जिन्होंने लड़ना पसंद नहीं किया। पहले गुफ्तगू हो रही थी जंग बदर की, उसके बाद जंग उहद की, फिर बीच में जिक्र निकल आया जंग बदर का, फिर जिक्र आ गया जंग उहद का। तो इसमें अब आयत देखिए, इन्नल्लज़ीना तवल्लौ, तहकीक वो लोग जो भाग गए। तवल्ला बिमाना, एक तवल्ला होता है मोहब्बत, एक तवल्ला होता है भागना। तहकीक वो लोग जो पीठ दिखा के, ये उहद की जंग की बात हो रही है, उहद की जंग में वो भाग गए थे। मिनकुम, तुम में से वो लोग जो भाग गए, यौमल तक़ल जमआन, उस दिन जब दो सफ़े, दो जमातें आपस में गुत्थम गुत्था हो गई, आमने सामने हो गई। इल्तिका समझते हैं, इल्तिका कहते हैं मुलाकात को। जमआन जमउन की जमा है, जामा एक जमात, फौज, एक गिरोह, एक दस्ता। जमआन दो दस्ते, यानी मुसलमानों का दस्ता और कुफार का दस्ता आपस में जब गुत्थम गुत्था हो गए। मुलाकात से, जंग में जो मुलाकात है उससे मुराद मुलाकात नहीं होती बल्कि लड़ाई होती है। जैसे मौला अली ने कहा था हाकिम शाम को कि तू फिक्र न कर, चंद ही लम्हों में तेरी मेरी मुलाकात होने वाली है। वो मतलब वो मुलाकात वो होती है कि हम देख लेंगे। इन्नल्लज़ीना तवल्लौ मिनकुम यौमल तक़ल जमआन इन्नमस्तज़ल्लहुमुश शैतानु। इन्नमा किसके लिए आता है? कलिमा हस्र है, शाबाश। हाँ, जिसका माना होता है बस। बस इस्तज़ल्लहुमुश शैतानु, उनको बहकाया। इस्तज़ल्ला यस्तज़िल्लु, जलल से ना, जलल पांव का फिसलना, जे से जो होता है, जे से जो, ये जुलजिलु उसी से है, जलजला आना। ये जलजला जो आता है ना, उसमें भी प्लेटें हिल जाती हैं। हाँ, ये उसी माने में है। ये इस्तज़ल्लहुमुश शैतानु, जब शैतान ने उनको बहका दिया, यानी उनको पांव उनके उखाड़ दिए, हाँ, डगमगा दिए। हाँ, बेबाज़ मा कसबू, क्यों उसने ये काम किया? बेबाज़ मा कसबू, इसकी वजह से वो बाज गुनाह जो उन्होंने किए थे उसकी वजह से उनके पांव उखड़ गए। बंदा जब गुनाह करता है तो अल्लाह फिर शैतान को कंट्रोल करने की ताकत को पेंडिंग कर देता है कि अगर तूने मेरे दीन की ईंट से ईंट बजाई है तो अब शैतान को मैं नहीं रोकूंगा। तो ये इसलिए इंसान को अल्लाह से डरना चाहिए कि कहीं अल्लाह वो ताकत वापस ना ले जो शैतान को रोकती है।
इन्नमा इस्तज़ल्लहुमु शैतानु बिबअज़ मा कसबू। कसबू, कसब समझते हैं ना, कमाना, कसबा, ये बिजनेसमैन को कहते हैं। हाँ कसब, शाबाश, कसब काम को भी कहते हैं। तेरे कसब अच्छे नहीं, कासिबी, कासिबी उनको कहते हैं बिजनेसमैन को। हाँ वही कसब, कसब मुआश। कसब का मतलब असल में होता है कमाना, अर्न करना। बेबाज़मा कसबू, उन बाज गुनाहों के सबब जो इन्होंने कमाए थे। वलक़द अफ़ल्लाहु अन्हुम, उसके बावजूद अल्लाह ने उनको माफ कर दिया। देखिए, एक दफा शैतान ने बहका दिया, अल्लाह ने फिर माफ कर दिया कि चलिए कोई बात नहीं, अपने हैं, बाद में समझ जाएंगे। इन्नल्लाह गफूरुन हलीम, ताकीक अल्लाह ज्यादा बख्शने वाला है, परमानेंट बर्दाश्त करने वाला है। हम भी हैं हलीम, मगर हम बर्दाश्त कम करते हैं। हमारे अंदर जो कुव्वत बर्दाश्त है कभी जवाब दे जाती है, अल्लाह की कुव्वत बर्दाश्त कभी जवाब नहीं देती। वो फिर भी बार बार ओवर एंड ओवर माफ भी करता रहता है और हिल्म का इजहार भी करता रहता है। वो याद होगा एक मरतबा पहले दौरे में बताया था कि एक शख्स, बल्कि कल परसों भी बताया था, वो जिसकी तौबा कबूल हुई, याद है ना, शाबाश। तो हुजूर ने पूछा कि या अल्लाह ये क्या माजरा है, मैंने तो अपने दरबार से उसको खाली पलटा दिया था। आवाज आई, यही तो फर्क है बंदे में और खुदा में। तूने अपने दरबार से खाली पलटाया था ना, हमने अपने दरबार से तो खाली नहीं पलटाया। एक ऑप्शन तो उसके पास फिर भी बाकी था ना, रब्बुल आलमीन का। ये या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना कफरू, ये बड़ा ब्यूटीफुल मैसेज है, आज भी अप्लाई हो रहा है। ए ईमान वालो, ऐसे न हो जाओ जैसे काफिर होते हैं, यानी तुम्हारी लुक कुफार जैसी ना हो, तुम्हारी अपीयरेंस कुफार जैसी ना हो, फराडों में इतने मशहूर ना हो जाओ कि कुफार को भी शर्म आ जाओ। वो जो एक लफ्ज था ना कि मुमना करतूत काफरा, शाबाश, ऐसे ना हो जाओ। बहुत सारे ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद, अल्लाह अकबर, यहूदी भी इनसे अच्छे हैं बाज मुसलमानों से, ये जो चक्करबाज मुसलमान है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना कफरू, ऐ ईमान वालो न हो जाओ उनकी मानद जो काफिर है। वक़ालू लिइख़वानिहिम, और कहा उन्होंने अपने भाइयों के लिए, वो जो जिहाद करने गए थे ना उनके लिए, वहां मर गए। इज़ा ज़रबू फ़िल अर्ज़, जब वो निकले जिहाद के लिए, ज़रब समझते हैं ना, इज़ा ज़रबतुम फ़िल अर्ज़, जब तुम जाओ जमीन में। ज़रबतुम का माना होता है वैसे तो ये, मगर जब ये इस माने में आए तो कदम चलाना, जाना, सफर करना। फ़ाक़ीमुस्सलात, जब जमीन में जा रहे हो तो नमाज पढ़ो। इज़ा क़ुमतुम इलस्सलात, जब नमाज के लिए खड़े हो जाओ तो फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़। इज़ा ज़रबतुम फ़िल अर्ज़, यानी जब तुम राह खुदा में जिहाद करने के लिए निकल पड़ो। ये नमाज खौफ का जहां जिक्र है कुरान में, वहां यही आता है कि तुम जब जिहाद में हो तो खौफ की नमाज भी पढ़नी है, माफ नहीं है। 4 रकत ही, 2 रकत ही हो जाएगी। 1 रकत जमात से पढ़ोगे, 1 रकत चलते फिरते। वलियाखुज़ू हिज़्रहुम व असलहतहुम। हाफिज़ साहब ने पूछा कि और कोई सबूत दे हाथ खोल के नमाज पढ़ने का। मैंने कहा ये कि तुम नमाज खौफ में 1 रकत तो पढ़ ली तुमने इमाम के साथ, दूसरी रकत में असलहा पकड़ के चलते रहो। असला पकड़ के कैसे चलेंगे अगर हाथ बंधे हुए होंगे तो? ये दलील है कि हाथ खोल के पढ़नी है। समझ में आ गई बात? ये तीसरी दलील है। लौ कानू इंदना मा मातू, अगर अच्छा और कानू गुज़्ज़न, या उन्होंने कहा जो वो ग़ज़वे में गए थे, लौ कानू इंदना, अगर वो हमारे साथ होते, मा मातू, तो न मरते। ये कहा भाइयों ने, ये जो बेचारे चले गए जाके मर गए, हमारे साथ होते
تو نہ مرتے. نہیں مر جاتے ہی نا میدان میں جاتے ہی نا. ماں ماتو, کاش کہ وہ میدان میں گئے ہی نہ ہوتے, بیچارے مر گئے, نکلے ہی نہ ہوتے تو اچھا تھا. وما قتلوا, نہ مرتے نہ قتل ہوتے. کچھ تو بھگدڑ سے بھی مر جاتے تھے نا, قتل نہیں ہوئے, گھوڑوں کی ٹاپوں تلے آ گئے مثال کے طور پہ. تو ان کو بھی اسلام تو شہید مان لیتا ہے, مگر وہ شہید نمبر 2 ہوتے. جیسے بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو, کوئی اگر دیوار کے نیچے آ کے مر جائے تو اس کو بھی شہید کہتے. کسی کا پیٹ پھٹ جائے بد ہضمی کی وجہ سے, اس کو بھی شہید لکھا باقاعدہ فقہ کی کتابوں میں ہے. جی ہاں, بڑی معتبر کتابوں میں, الہدایہ میں لکھا ہوا ہے, میں نے خود پڑھا ہے, جو معتبر ترین کتاب ہے فقہ حنفیہ کی, اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی کو بد ہضمی ہو جائے تو وہ بھی شہید مرے گا. کوئی دیوار کے نیچے آ کے مر جائے تو بھی شہید مرا. کسی کی چھت ہو, چھت کے نیچے مر جائے یا ڈوب کے مر جائے تو سب شہید ہیں. ایک معنی یہ ہوتا ہے, میں عرض کرتا ہوں کہ ایک یہ معنی ہو سکتا ہے کہ جو بندہ جل کے مرا ہے بیچارہ بے گناہ, ڈوب کے مر گیا, پردیس میں مر گیا, چھت تلے مر گیا, اللہ اس کے گناہ معاف کر دے گا, یہ الگ چیز ہے, یہ ٹھیک ہے. اس قسم کی روایات ہمیں ملتی ہیں کہ اگر ان ایکسپیکٹڈ کسی کو موت آ جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا, اس معنی میں ٹھیک ہے. مگر اگر آپ یہ سمجھیں کہ اس کا اسٹیٹس یہ ہے کہ اس کو بے شک آپ کفن بھی نہ پہنائیں, اس کے کپڑوں میں دفن کر دیں, تو یہ صحیح نہیں ہے. یہ صرف اس کے لیے ہوگا جو میدان جنگ میں, وہ بھی معصوم کے حکم سے جنگ ہو. آج جو شہید ہو رہے ہیں ان کو کفن پہنانا ہوگا, کیونکہ یہ دفاعی جنگ میں معصوم کا حکم شامل نہیں ہے. یہ قانون شریعت کا آپ یاد رکھیں, معصوم کے حکم سے جو شہید ہوتا ہے اس کو تو ضرورت ہی نہیں, کفن وہی کفن ہوتا ہے اس کا, اس کے جو کپڑے ہیں وہ وہی, اللہ اسٹیٹس بدل دیتا ہے. وہی خون جو نجس تھا شہید کا, وہی خون پاک ہو جاتا ہے. کمال دیکھیے, اس کو دھونا وونا کوئی ضروری نہیں ہے. جی پیٹ تو کبھی بھی خراب ہو سکتا ہے, ہاں کوئی بات نہیں. اگر وہ مرا ہے دشمن کے وار سے پھر تو وہ درجہ اول کا شہید ہوگا. اگر پیٹ خراب ہونے سے مرا ہے تو شہید ہوگا, درجہ اول کا نہیں ہوگا. ظاہر نیت انما الاعمال بالنیات, بھگدڑ میں بھی اگر مر گیا ہے تو شہید راہ خدا تو شمار ہوگا, مگر وہ شہید نہیں کہ جو تیر کھا کے مرا ہے. مثلا یہ تھوڑے سے درجات ہیں, شہید کے بھی درجات ہیں. لو کانو عندنا, جیسے امام حسین علیہ السلام نے نہیں فرمایا کہ جیسے اصحاب مجھے ملے ویسے تو میرے نانا کو نہیں ملے, ویسے میرے بابا کو نہیں ملے. تو کربلا کے شہیدوں کا درجہ حضور اور مولا علی کے زمانے کے شہیدوں سے بھی بڑا ہے. بالکل, یہ امام نے فرمایا کہ مجھ جیسے تو کہیں ملے ہی نہیں, بلکہ کسی جنگ میں بتائیے حضور نے کہا ہو کہ جنت یہ آ گئی, یا مولا علی نے کہا ہو, یہ سب نے کہا کہ مر جاؤ گے تو جنت میں جاؤ گے, مگر واحد حسین ابن علی ہیں اولین و آخرین میں جنہوں نے کہا یا بنی الکرام ہاذہ الجنت التی فتحت ابوابها, تمہیں جنت جانے کی ضرورت نہیں, اللہ نے 8 دروازے یہاں کھول دیے. یہ کربلا لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. بلند صلوات. تو یہ کون کہہ رہے ہیں؟ منافق کہہ رہے ہیں. جو منافق نہیں نکلے تھے جنگ احد کے لیے, احد کے شہید جب لائے گئے, اکثر شہید جو احد کے ہیں وہ البقیع میں دفن ہیں, جنت البقیع. بدر کے بھی ہیں, احد کے بہت کم شہداء ہیں, ظاہراً 3 ہیں جو خود میدان میں دفن ہیں, باقی سارے کے سارے لائے گئے. جب جنازے لائے گئے منافقوں نے دیکھا تو انہوں نے یہ کہا کاش یہ نہ نکلے ہوتے تو مرے نہ ہوتے, قتل نہ ہوئے ہوتے, ہماری بات مان لیتے.
लियजअल अल्लाहु ज़ालिका हसरतन फी क़ुलूबिहिम, ताकि खुदा उनके दिलों में बाइस हसरत बना दे। वल्लाहु युहयी व युमीत, कि वो सड़ते भुनते ही रहें कि काश न गए होते, हमारी बात तो मानी नहीं, कजन ने, भाई ने, मामू ने, चचा ने, देखो गए और मर के आ गए, तो जल भुन रहे हैं, ताकि अल्लाह उनके दिलों में हसरत ही रखे कि काश न गए होते, हमारी बात क्यों ना मानी। वल्लाहु युहयी व युमीत, और अल्लाह जिंदा करता है और मारता है। वल्लाहु बिमा तामलूना बसीर, और अल्लाह जो कुछ तुम करते हो उस पर बसीर है। बसीर का मतलब ना, हाँ, पे हम देख रहा है, मुसलसल देख रहा है, हर वक्त देख रहा है। ये बसीर सिफते मुशब्बहा है, बासिर जो देख रहा है, बसीर जो मुस्तकिल देख रहा है। अल्लाह बसीर है। एक आपका भी बसीर है, बसीर रजा। चलिए, वलइन कुतिलतुम फी सबीलिल्लाह औ मुत्तुम लमग़फ़िरतुम मिनल्लाह व रहमतुन खैरुम मिम्मा यजमऊन। अब ये अल्लाह जवाब दे रहा है इनको, मुनाफिकों को। वलइन कुतिलतुम फी सबीलिल्लाह, मुनाफिकों अगर तुम भी कत्ल हो जाते अल्लाह के रास्ते में, औ मुत्तुम या राह खुदा में मर जाते, लमग़फ़िरतुम मिनल्लाह, तुम्हें भी मग़फ़िरत अल्लाह की आके घेर लेती। रहमतुन, अल्लाह की रहमत भी आ जाती। खैरुम मिम्मा यजमऊन, अल्लाह की रहमत और मग़फ़िरत इससे बेहतर थी जो तुम माल वाल जमा करके बैठे हो, समझ रहे हो कि हम जंग में नहीं गए, कम से कम हम पैसे वाले रह गए, हमारा पैसा खत्म ना हुआ। वला इन मुत्तुम औ कुतिलतुम लइलल्लाहि तुहशरून, ये लाम के बाद जो अलिफ है इसके ऊपर क्या निशानी है? बास पे जीरो है और बास पे कुछ नहीं है। हाँ, ये जिन पे कुछ नहीं है उसूलन यहाँ पर जीरो होना चाहिए, क्योंकि अगर कुछ नहीं तो ये ला पढ़ा जाएगा। उसूलन जीरो होना चाहिए ताकि उसको ना पढ़ा जाए। ला इलल्लाह, हाँ इसलिए हमारे यहाँ ये जो नुस्खा है इसमें अलिफ अलग लिख दिया है, ला इलल्लाह, बस ये ठीक है। ला इलल्लाह, ये बिल्कुल ठीक है। लाम जबर ला, अलिफ के नीचे जेर है, हमजा के नीचे, ये बिल्कुल ठीक है, और वो अलिफ खाली है। ला इलल्लाह तुहशरून, अगर तुम मर जाते या कत्ल कर दिए जाते तो अल्लाह की तरफ तुम मशहूर होते, अल्लाह को तो मानते हो ना, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहते हो ना, ये भी तो इसी में उतरी ना आयत, ये आयत भी इसी जंग में उतरी है। इन्ना लिल्लाहि, हाँ उसी का ये तज़किरा है। आखिरी आयत सुन ले, बस यहीं पे खत्म कर देंगे आज। फबिमा रहमत मिनल्लाहि लिन्ता लहुम, ऐ मेरे हबीब खुदा की रहमत से आप जैसा नरम दिल इनको मिला। लिनता, आप नरम है, हुजूर बड़े ना लीन, लीन समझते हैं ना, लीन एक होती है लियन, लियन डाली जाती है वो, एक होती है लीन, लीन नरमी को। लय्यनुल अरीका इमाम अली का जुमला है, मुत्तकी वो होता है लय्यनुल अरीका साहलुल खलीका, कि उसकी नरम तबीयत नरम हो, अखलाक उसका, हाँ या मुलय्यन अल हदीद अल दाऊद अलैहिस्सलाम, ऐ दाऊद के लिए नरम करने वाले, ये लीन नरम को कहते। मोमिन नरम तबीयत है। ये जो आजकल के मोमिन है ये तो तपे पड़े हैं, अल्लाह अकबर, इतनी कानून की सख्तियों के बावजूद हाथ तो हिला नहीं सकते मगर जबान पे बड़ा लोड है, अल्लाह अकबर। मोमिन लय्यनुल अरीका, मौला अली फरमाते हैं मोमिन मुत्तकी होता ही वो है कि जो बिल्कुल नरम हो, साहलुल खलीका, इजी पर्सनैलिटी हो, कि अगर ये मुझे आज ये चीज नहीं ला के देंगे तो मैं कल गुस्सा करूंगा, इसको मुत्तकी मोमिन कहते ही नहीं। मौला अली की नजर में मोमिन वो है, मुत्तकी वो है कि जिसकी पर्सनैलिटी बड़ी इजी हो, कि ठीक है हो गया तो ठीक, ना हुआ तो अल्लाह आपको खुश रखे। ये वो क्या कहा था शायर ने, फकीराना आए सदा कर चले,
میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے. یہ مینٹلٹی ہے مومن متقی کی. مولا علی کی نظر میں یہ ہر دفعہ لڑائیاں جھگڑے فساد، تو میری افطاری میں نہیں آیا تو میں تجھے دیکھ لوں گا، یہ مومن متقی کی نشانی نہیں ہے. مولا علی نے جو 86 نشانیاں بیان کی ہیں نہج البلاغہ میں، ان میں 2 یہ ہیں کہ مومن کی نرم طبیعت ہوگی، بالکل نرم ہوگا، اور ایزی پرسنالٹی ہوگی. یہ جو ٹف پرسنالٹی ہے، حدیث شریف میں سن لیجئے، شر الاخوان، اللہ مجھے معاف کرے، والد میرے تو یہ کہتے تھے کہ میرے سارے بھائی اس حدیث کے مصداق ہیں، اللہ کرے ہمارے بھائی نہ ہوں. فرماتے تھے کہ حضور نے فرمایا اور مولا نے بھی کہا، شر الاخوان من تکلف له، سب سے برا بھائی وہ ہے آغا نفیس، سب سے برا بھائی وہ ہے جس کے لیے انسان کو تکلف کرنا پڑے کہ اسپیشل کھانا نہ منگوایا تو میری پت اتار دے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ ہے اصل. تو ہم پتہ نہیں کس دنیا میں پھر رہے ہیں، اصل تو یہ ہے ایزی پرسنالٹی. شر الاخوان من تکلف له، سب سے برا بھائی وہ ہے جس کے لیے آپ کو تکلف کرنا پڑے. وہ اپنی پسند سے آپ کے لیے خدمت کرے وہ بالکل ٹھیک ہے، جتنی کرے وہ کم، مگر آپ ایسے نہ ہو کہ تھوڑی سی کوتاہی رہ جائے تو آپ اس کی عزت اتار دیں گے، عزت کو بے عزتی میں، یہ نہیں کرنا. یہ امام کا ارشاد گرامی اور پیغمبر کا بھی. اصل میں درس قرآن کی بیوٹی یہ ہے کہ بیچ میں ایسی ایسی حدیثیں آ جاتی ہیں کہ آدمی کو بدل دیتی ہیں، چینج ہو جاتا ہے بندہ ایک ایک جملے سے. میرا ایک دوست تھا حاجی حیدر ملا، فوت ہو گئے بیچارے، بہت بزرگ تھے. 80s میں جب میں آتا تھا تقریر کرنے کے لیے، میرے 86 درس ہیں یوٹیوب پہ جو میں نے نیو یارک، اس میں معاف کرنا، کراچی میں جو دیے. کراچی میں تو وہ حاجی حیدر ملا تھے، تو وہاں میں تقریر کر رہا تھا. ایک جملہ میں نے کہا، ایک جملہ، حاجی حیدر ملا کھڑا ہو گیا. اس کے جہاز چلتے تھے ماسٹر جی، ہاں یہ جو گوکل ووکل تھے یہ اس کے مقروض تھے. حاجی حبیب اس کا مقروض تھا، اتنا بڑا آدمی تھا. اس کے اپنے شپ چلتے تھے، جہاز چلتے تھے اس کے. سیٹھ انور کا باپ، اس نے کہا کھڑے ہو کر، آج بھی مجھے یاد ہے، ٹیپ میں بھی موجود ہے، اس نے کہا باپو آج تو نے حیدر ملا کو بدل دیا، آج کے بعد ملا بدل جائے گا. اور واقعاً اس دن کے بعد ملا بدل گیا. تو انسان میں کبھی بھی چینج آ سکتی ہے. ہم سب کو چینج کی ضرورت ہے، ڈیلی بیسس پہ ہم کو چینج کی ضرورت ہے، ورنہ درس قرآن کی ضرورت ہی نہیں تھی. اگر ہم معراج پہ پہنچ گئے ہوتے تو کوئی ضرورت ہی نہیں تھی. یہ درس قرآن اصل میں بندوں کی طینتوں کو، طبیعتوں کو، فطرتوں کو چینج کرے گا. عادات چینج ہوں گی، خصائل بدل جائیں گی، انسان اچھائی کی طرف آئے گا، افت و درگزر کی طرف آئے گا. آخری آیت، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، اللہ کی رحمت کی وجہ سے میرے حبیب آپ کا دل بڑا نرم ہے. لِنْتَ لَهُمْ، آپ نرم ہیں ان کے لیے. حضور واقعاً بڑے نرم تھے، حضور کا عجیب مزاج تھا. حضور کو کوئی برا بھلا بھی کہتا تھا تو حضور اس کے لیے بھی دعا کرتے تھے، کہتے تھے یا اللہ یہ جاہل ہیں ان کو معاف کر دے، ان کو علم نہیں ان کو معاف کر دے. کمال ہے، سبحان اللہ، کیا ظرف تھا حضور کا. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اگر آپ ہوتے بد مزاج، فظ کہتے ہیں بات بات پہ لڑنے والا، جھگڑنے والا، ماں بہنوں کی گالیاں دینے والا، یہ فظ کہتے ہیں بیسیکلی سخت مزاج کو. لَوْ كُنْتَ فَظًّا، اگر آپ بد مزاج ہوتے، بد مزاج سے مراد یعنی آپ سخت ہوتے. ظاہر ہے کہ یہ گالیوں کی توقع انبیاء سے تو نہیں ہے یا اللہ کے نیک بندوں سے تو نہیں ہے. اگر صرف آپ کج خلق ہوتے، ہاں کج خلق ہوتے، آپ کا اخلاق برا ہوتا، آپ کا مزاج خراب ہوتا، بات بات پہ آپ ریونج پہ اتر آتے، جھگڑوں پہ، لڑنے مارنے مرنے پہ تل جاتے. غلیظ القلب، آپ کا دل ہوتا غلیظ. غلیظ سمجھ رہے ہیں نا، یہ غلیظ وہ نہیں ہے جو ہماری پنجابی میں یا اردو میں ہے، یہ عربی کا غلیظ ہے، مطلب یہ گاڑا، نرم نہ ہوتا، سخت ہوتا. غلیظ سے مراد سخت. ہاں اگر آپ ہوتے سخت دل، لن فضوا من حولک، تو یہ آپ کے آس پاس سے
کب کے بھاگ گئے ہوتے. یہ جو شہد کی مکھیوں کی طرح آپ کے اوپر فدا جا رہے ہیں، ان کے ظرف کا کمال نہیں، آپ کے اخلاق کا کمال ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. دیکھیں فض، دو فض آ گئے. ایک فض ہے وا کے ساتھ، زوئے کے ساتھ. دوسرا فض ہے ذات کے ساتھ. جو زوئے کے ساتھ فض ہے اس کا معنی ہے بد مزاج. ہاں جو فض ذات کے ساتھ ہے اس کا معنی ہے تتر بتر ہونا. دیکھیے عربی کیسی زبان ہے. اور زے کے ساتھ ہو تو اس کا معنی ہوتا ہے چمک دمک. دیکھیے کتنے معنی بدل جاتے ہیں. لنفضوا من حولک، حول سمجھتے نا، حول اراؤنڈ. حول حال، حال جو ہوتا ہے حال، حول نہ حول، حول اراؤنڈ، اراؤنڈ، اراؤنڈ آپ کے آس پاس. یہ دورہ، دورہ جو آپ کے پاس جب گھٹا لگا کے بیٹھے ہیں کب سے بھاگ گئے ہوتے. لنفضوا من حولک حول حالنا الى احسن الحال. وہ بھی حال ہوتا ہے. ہاں یہ وہ مادہ ایک ہی ہے. آپ نہیں کہتے مجھے ہول پڑ رہا ہے، وہ ہاں حلوے والی ہے. ہول یعنی خوف. یا مجھے حال پڑ رہا ہے، وہ ہے والا ہے. یہ جو قوالوں کو نہیں پڑتا حال، قوالوں کو حال پڑ جاتا ہے، وہ حال ہے والا ہے. مریدوں کو، قوالوں کو بھی پڑتا ہے. پہلے قوالوں کو پڑتا ہے، بعد میں ان دوسروں کو. بس جی ہاں آپ جائیں نا اس میں داتا دربار میں، ہم تو ہمسائے رہے ہیں نا وہاں داتا دربار کے. ہاں تو ہم نے وہاں دیکھا ہے وہ، بلکہ حال ان کا کربلا گاہ میں شاہ میں بھی آ جاتا تھا. تو ہم ان کو کہتے تھے بھائی تھوڑا سا آپ ذرا اپنی طرف چلے جائیے. حال عجیب پڑ جاتا ہے ان کو. جی ہاں جی ہاں. لنفضوا من حولک فاعف عنہم. اگر عشق میں پڑ رہا ہے حال تو اپریشیٹڈ ہے، بالکل کوئی شک نہیں. محبت میں یقیناً اپریشیٹڈ ہے. اگر محبت میں حال پڑ رہا ہے کوئی حرج نہیں، اچھی بات ہے. آقا کے عشق میں اگر حال پڑتا ہے تو ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں. آقا کے عشق میں تو ایسا حال پڑا کہ امام حسین نے سارا کنبہ کٹوا دیا، وہ حال ٹھیک ہے. جو عشق میں بالکل ٹھیک ہے یہ حال. مولا علی کو حال ہے کہ ہر جنگ میں لڑے، پرواہ نہیں کی اپنی، پورا خاندان اپنا قربان کر دیا حضور کے نام کے اوپر، اللہ کے نام کے اوپر. فاعف عنہم. اے میرے حبیب اگر آپ نرم دل نہ ہوتے تو یہ تو کب سے بھاگ گئے ہوتے. آپ اگر سخت دل ہوتے تو یہ کب سے بھاگ گئے ہوتے. فاعف عنہم. سبحان اللہ. اے میرے حبیب، اوپر دیکھیے سختی کی تھی نا، وہ اگر تم بھی گئے ہوتے تو تم بھی. وہ منافقوں سے کہا، اس کے فوراً بعد نرمی. قرآن کی عجیب بیوٹی ہے. سختی کے بعد فوراً نرمی، سختی کے بعد فوراً نرمی، سختی کے بعد فوراً نرمی. پرماننٹ سختی تو قرآن میں ہے ہی نہیں. کمال دیکھیں آپ، پرماننٹ سختی نہیں. سبحان اللہ. فاعف عنہم. پس ان کو معاف کر دے. کن کو معاف کر دے؟ منافقوں کو. اللہ حضور سے کہہ رہا ہے منافقوں کو معاف کر دو. ہم رمضان میں مومنوں کو معاف نہیں کر رہے. جی اللہ اکبر. کہ کیا ہمارا کنٹرڈکشن ہے حضور کے ساتھ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. فاعف عنہم. ان کو بھی معاف کر دے، ان کو بھی معاف کر دے. کوئی بات نہیں، آپ درگزر کر دیں میرے حبیب، آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا. انہی منافقوں میں سے اچھے لوگ بھی نکل کے آ گئے. آپ کو پتہ ہی ہے مولا علی کا سب سے بڑا دشمن تھا، اس کا بیٹا مولا علی کا بیٹا بن گیا سبحان اللہ. اور شہید ہوا، مولا علی کے مذہب پہ شہید ہوا. دیکھیں آپ تو نکل آئے نا، اچھے لوگ نکل آئے. امام جعفر صادق علیہ السلام کی والدہ انہی کی نسل سے نکل آئی. ذرا غور فرمایا. اب آپ کو سمجھ میں آئی بات کہ 70 پشتوں میں اگر کوئی مومن آنے والا ہو تو مولا علی کی تلوار پہلے پہ بھی رک جاتی ہے. وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ. سبحان اللہ.
आप माफ भी फरमा दें और इनके लिए हमसे भी माफी मांगे। यानी जो मुमतहिन है वो खुद पर्चा आउट कर रहा है। अल्लाह अकबर। मुमतहिन मशवरा दे रहा है कि ये कीजिए, आप माफ कर दें, और हम भी हैं गुस्से में तो बहुत, हमसे भी आप माफी मांगे। हो सकता है इन बेईमानों की हम ना सुने, आपकी तो हम रद्द नहीं करेंगे। अल्लाह भी बहाने तलाश कर रहा है कि बुरे लोग भी किसी जरिए बख्शे जाए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। देखिए अल्लाह पकड़ना नहीं चाहता। जितने बहाने दुनिया की एजेंसियां पकड़ने में लगाती हैं, उतने बहाने अल्लाह की एजेंसी माफ करने के लिए तलाश कर रही है कि किसी जरिए माफ हो जाए। आप गौर से बताएं, आज 14 रमजान है, माशाल्लाह आपने अल्लाह के फजल करम से कितने सिपारे पढ़ ली? 18 शुरू हो चुका है, माशाल्लाह खत्म होगा। आप ईमान से बताएं, ये कोई बात है कि एक आयत का सवाब खत्म कुरान के बराबर? ये सिर्फ माफ करने का बहाना नहीं तो और क्या? बंदा एक नमाज पढ़े 70 लिखी जाए, बंदा सांस ले, सांस, और क्या लिखा जाए? तस्बीह। बंदा सोया रहे, खदर्स में सोए या घर सोए, चटा साहब, हाँ, तो सवाब क्या लिखा जाएगा? इबादत। ये बहाना नहीं, बख्शने का तो और क्या। कुछ तो हमें सीखना चाहिए ना इस कुरान से, कुछ तो हम भी सीखें कि अल्लाह अगर बहाने तलाश कर रहा है माफ करने के, हम दूसरों को पकड़ने के बहाने क्यों तलाश कर रहे हैं? हम भी दरगुजर कर दें, कोई बात नहीं, माफ कर दिया, अल्लाह ताला माफ करे। शाबाश शाबाश, बहुत बिल्कुल सही है जी हाँ जी। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। नमाज के वक्त तो मार्शल लॉ लगाना चाहिए घरों में। अगर नमाज के वक्त आप अपनी औलादों को, घर वालों को नहीं उठाएंगे तो आपको उतना ही गुनाह होगा जितना उन्हें होगा, क्योंकि कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयते। हर एक अपने अहलो अयाल का बादशाह है और हर बादशाह से रैयत के बारे में पूछा जाएगा। आप फिक्र ना करें। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इसलिए तो मैं हमेशा कहता हूं कि जिनके भतीजे नहीं आ रहे वो भतीजों को लाएं, जिनके बेटे नहीं आ रहे वो बेटों को लाएं, जिनकी बीवियां नहीं आ रही वो बीवियों को लाएं, जिन बीवियों के शौहर नहीं आ रहे। एक बेचारी बच्ची है हमारी, उसके शौहर को आए हुए सेंटर में 12 साल हो गए। 12 साल पहले नाराज हुए थे। बच्ची बेचारी आती है, वो साहब नहीं आते हैं, वो यहाँ फिरते रहते हैं मशरिक मगरिब में, सेंटर में नहीं आते हैं। उनको भी लेकर आए, हीले बहाने से उनको लेकर आए। शाबाश शाबाश। चलिए, हाँ, बीवी बच्चों को लाएं, रिश्तेदारों को लाएं। अब सैयद साहब के माशाल्लाह रिश्तेदार देखें, इनके मेरे ख्याल में कुछ भी नहीं तो 50 तो होंगे। अगर सैयद के ही रिश्तेदार आ जाए तो आधा हाल वहां तक तो भर जाएगा, नकवियों से ही भर जाएगा। हाँ बस आए, बिल्कुल आनी चाहिए। वशाविरहुम फिल अम्र वस्तगफिर लहुम वशाविरहुम फिल अम्र। ये भी बड़ा ब्यूटीफुल मैसेज है। वक्त खत्म हो रहा है। वशाविरहुम फिल अम्र। और मेरे हबीब, आप ईमान से बताएं, एक सवाल मैं आपसे कर रहा हूं, क्या हुजूर जो मशवरा करते थे असहाब से, सलमान से कर लिया, बूजर से कर लिया, इमरान से कर लिया, अब्दुल्ला से कर लिया, इब्ने अब्बास से कर लिया, आप ईमान से बताएं हुजूर के इल्म में कोई इजाफा होता था? शाबाश शाबाश। हुजूर के इल्म में क्या इजाफा होगा? तो क्यों मशवरा करते थे? शाबाश, ये हुई ना बात। ऐ मेरे हबीब, अपनी उम्मत की दिलजोई के लिए इनसे भी मशवरा कर लिया करें, ताकि इनका दिल न दुखे, ताकि आपको ये डिक्टेटर न समझे कि जो दिल में आता है कर देता है। ये तो हमसे पूछ पूछ के चलता है। हमने कहा था खंदक खोदो, इसने हमारी बात मान ली। जंगे खंदक में हमारी बात मान ली। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। वशाविरहुम फिल अम्र, ये हमारे लिए है सबसे बड़ा
मुशावरत का हुक्म कि अगर दो जहां का सरदार पाबंद है अल्लाह की तरफ से कि सब कुछ तुम्हारी आंखों के सामने है मेरे हबीब, तुम्हारे इल्म में कोई इजाफा नहीं होगा, तुम्हारे तजर्बे में कोई इजाफा नहीं होगा, ये कोई आपसे अच्छी ओपिनियन नहीं रखते, मगर हम ये चाहते हैं कि सारी कम्युनिटी मिल के चले। तो जब हुजूर को हुक्म है कि मिल के चले, तो आज की इंतजामिया को कहां से ये हुक्म हो जाएगा कि जो दिल में आए वही करे? तो सबको मिला के चलो, सबके मशवरों के साथ चलो, सबका ख्याल रखो। जी हाँ, नहीं, मैं सबके लिए कह रहा हूं, आपके लिए नहीं कह रहा हूं, सबके लिए कह रहा हूं। जुलूसों के अंदर जो सकीफे चल रहे हैं, कोई बात नहीं, सबके लिए है, मेरे लिए भी है, आपके लिए भी है। वामरोहम शूरा बैनहुम, वो सूरह शूरा में क्या कहा? वामरोहम शूरा बैनहुम, अच्छी बात है ना, शाबाश, अच्छी बात, शाबाश। नहीं, बिल्कुल ठीक, नहीं, अल्लाह के लिए भी करते हैं, मगर ये ठीक कह रहे हैं आप, मोमिन के लिए भी बंदा करता है ना। अगर आपकी कोई जिम्मेदारी है और आप उसमें कोई हेल्प कर रहा है तो यकीनन वो आपके लिए कर रहा है, क्योंकि असल तो काज अल्लाह का है। अब मास्टर नियाज अहमद के साथ मैं इसलिए दे रहा हूं कि इन्होंने इस वक्त अलम उठाया है पे ऑफ करने का, बल्कि हम सारे इस वक्त मास्टर साहब के लिए काम कर रहे हैं। इस वक्त ये हमारे पास है इस मसले में कि कम से कम सेंटर पे ऑफ हो जाएगा। जिस नेक नियति से ये बेचारे चल रहे हैं, अगर सारे मेरे भाई इसी नेक नियति से चले, आप ईमान से बताएं कि ये अगर 20,000 ला सकते हैं तो क्या चट्ठा 20,000 नहीं ला सकते? मगर नहीं, मेहनत करें ना, लाएं 20,000, लाएं 20,000, पता चले ना, फिर 8-10 महीनों का जमा कराए ना अकाउंट में, पता चले जिस तरह सारी मस्जिदों वाले जमा कराते हैं। मौलवी दानिश का पूछे, 3.5 लाख हो गया, $3.5 लाख दानिश जमा कर चुका है, बताइए आप। बल्कि आपके कारी साहब का अगले साल का पूरा किराया हो गया। जुमा 8 दिन हमने बनवा के दी मस्जिद, शाह साहब को अल्लाह भला करे, इन्होंने कारपेट डलवा के दिया, अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे। देखिए उन लोगों ने पिकअप कर लिया। तो आप देखिए ना, जिम्मेदारी सारे निभाए। खुदा शाहिद है, मुझ समेत और अलहाज सैयद असगर नकवी समेत, आगा मुख्तार समेत, हम सब पैसा ला सकते हैं, हम सब में सलाहियत है। अपनी जेब से नहीं, दूसरों से ला सकते। क्या इतने भी हमारे दोस्त नहीं? मैंने जिंदगी में $1,000 दिया है, कितने लोगों को मैंने डोनेशन दी है, 1,000 के। मैं उनसे नहीं कह सकता हूं कि जरा मेहरबानी कीजिए मुझे 500 दीजिए। तो जरा आप थोड़ा सा इस तरह आए तो इंशाल्लाह, असल तो हदफ अल्लाह ही है। एक कोऑर्डिनेशन तो होती है ना, एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन तो जरूर होती है। बशाबिरहुम फिल अम्र फइज़ा अज़मत फतवक्कल अलल्लाह, ऐ मेरे हबीब, जब आपने आज़म कर लिया, इरादा, आज़म बिल जज़्म, यकीन के साथ आपने एक अमर को ठान लिया, फतवक्कल अलल्लाह, फिर न डरे किसी से, अल्लाह पे तवक्कुल करके बढ़ते जाए, अल्लाह आपके साथ है। ये पैगाम मेरे और आपके लिए भी है। इस वक्त जो मेरी मुखालफत 1436 हिजरी में एक गिरोह कर रहा है, अल्लाह उनको हिदायत करे, मैं उनके लिए दुआ करता हूं हिदायत की। खुदा की कसम, पूरी जिंदगी में इतनी मुखालफत मेरी किसी ने नहीं की जो इस वक्त मेरी मुखालफत कर रहे हैं। लोगों को बाकायदा रोक रहे हैं कि इनको डोनेशन न दो, इनको चंदा न दो। और इंशाअल्लाह ईद के दिन मैं यहां ऐलान करूंगा कि अल्लाह के हुक्म से अलमहदी सेंटर पे ऑफ हो गया। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, दीन दुनिया की चाल। दुश्मनी की इंतहा देखें। हमारे यहाँ हमारे बाबा थे जवार, उनसे कुरान मैंने पढ़ा था। बाबा जवार, हमारे मियाँ जवार नाम था, मरूम हो गए। वो थे बेचारे, जूतों का कारोबार करते थे, आप समझ जाएंगे, जूतों की उनकी दुकान थी। तो वो करबला से वापस आए। मेरे नाना, ये मलिक साहब के वालिद, ये मलिक साहब जो है मलिक नवाज, रईस आजम, 50-50 बंदा उसके आगे पीछे चलने वाला, इतना बड़ा आदमी। लोगों ने देखा कि वो गरीब तरीन बंदा गांव का, जूते गांठने वाला, उसके घर चले गए। उसके घर गए, लोग हैरान हो गए। जवार साहब ने पूछा कि मलिक जी कैसे आए? कहा अपना जूता दो, मैं चूमने आया हूं, क्योंकि तू हुसैन के दरबार से हो गया और यहां हम हुसैन के दरबार से होके आए हैं, हमें गालियां दे रहे हैं, आने के बावजूद हमसे मुसाफे तक नहीं किया। इससे बड़ी भी कोई दुश्मनी हो सकती?
صرف اس وجہ سے کہ ہم غریب یہ دین کا علم بلند کیے ہوئے، اور کیا ہم نے کوئی ان کے قتل کیے؟ سخت ترین دشمنی کر رہے ہیں اس وقت، اور میں بھی ان کو بتا رہا ہوں کہ حضور کو کہا تھا اسی پہ ہم بھی چلیں گے، فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جب آپ نے عزم کر لیا تو ڈریے مت، ان کش پونجیوں سے ڈریے مت، فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اللہ پہ توکل کریں، ان اللہ یحب المتوکلین، اللہ توکل کرنے والوں سے خود پیار کرتا ہے، خود محبت۔ یا اللہ تجھے واسطہ ہے رمضان کا، قرآن کا، اپنے پاک ناموں کا، اپنے حبیب کا، ان کی اولاد کا، اپنے انبیاء کا، مرسلین کا، شہداء کا، صدیقین کا، سیدۃ نساء العالمین اور مریم کا، جی انشاءاللہ تجھے واسطہ ہے اپنے خالص بندوں کا، مخلص بندوں کا۔ یا اللہ آج کے جو درس خلوص کے ساتھ قربتاً الی اللہ، نیند کی قربانی دے کر جگراتوں کے باوجود ڈیلیور کیا ہے، اور میرے بھائیوں نے یہ درس سنا ہے، بچوں نے، یا اللہ اس درس کے عوض ہمارے گناہ معاف کر، اس درس کے عوض یا اللہ ہمیں بیماریوں سے محفوظ رکھ، ہمیں حادثات سے بچانا، یا اللہ ہمارا حشر و نشر نمازیوں کے ساتھ کر، ہمارا حشر و نشر مولا علی کے ولایت رکھنے والوں میں سے کرنا، یا اللہ ہمیں عاشقان رسول بنا، عاشقان ولایت بنا، یا اللہ ہمارا حشر و نشر عزاداران حسین سے کرنا، یا اللہ مادر حسین کے لبوں پر ہمیں دعا بن کے ہمیشہ رکھنا، یا اللہ تجھے واسطے اپنی عزت و جلال کا ہمارے بیٹے اویس حیدری، اویس بٹ حیدری کے جو مرحوم بھائی ہیں ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، خالد بٹ حیدری کے بھی جو مرحومین ہیں، خاص طور پہ حاجی حمید بٹ جو نعت خان ہیں، ان کے درجات بلند فرما، ماسٹر نیاز احمد صاحب کے والدین شریفین اور دیگر رشتہ داروں کی مغفرت فرما، حاجی سید امتیاز حسین شاہ نقوی، سید اعزاز علی کے مرحومین کی مغفرت فرما، خاص طور پہ حاجی صاحب کے والدین شریفین، ہمشیرہ اور دیگر جو مرحوم ہو گئے ہیں ان کو جنت الفردوس پہ جگہ عطا فرما، جناب خاور علی خاوری صاحب کے مرحومین کی مغفرت فرما، خاص طور پر ان کے والد مرحوم اور شہید خالو کے درجات کو متعالی فرما، خوش دامن کو صحت کلی عطا فرما، زبیر گوندل کو یا اللہ ہر قسم کے دکھ تکلیف سے بچا اور ان کے مرحومین کی مغفرت فرما، آغا نفیس الحسن جو ساری رات جاگے ہیں درس سننے کے لیے، یا اللہ ان گھڑیوں کے ان کے لیے عبادت کی گھڑیاں شمار فرما، آغا سید سجاد علی شاہ جعفری بہشتی جو ہمارے سنٹر کو چمکا رہے ہیں، خدمت کر رہے ہیں قربتاً الی اللہ، یا اللہ ان کی تمام حاجات پوری فرما، ان کے والدین کے درجات بلند فرما، علی رضا نجفی جو پوری دنیا میں ان دروس کو بھیج رہے ہیں اور ان کے ساتھ حافظ مبشر نذیر مدد کر رہے ہیں، ان دونوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، ان کے مرحومین کی مغفرت فرما، ماشاءاللہ حسن چٹھا بھی ان کے ساتھ معاونت کر رہے ہیں، حسن چٹھا کو قاریان قرآن میں سے بنا، ان کے خاندان کے جمیع مرحومین مرحومات کے درجات بلند فرما، حسن کے دادا دادی کو، حسن کی دونوں بہنوں کو شفائے کامل عطا فرما، سید مقصود حسین شاہ صاحب جعفری کو صحت کلی عطا فرما اور ان کے والدین شریفین کی مغفرت فرما، یا اللہ سید سخی حسین شاہ صاحب جنہوں نے ہمارے لیے سحری کا پورے رمضان میں اہتمام کیا ہے، سارا سال ناشتے کا اہتمام کرتے ہیں، ان کے رزق و مال میں اضافہ فرما، اور ان کی بیگم صاحبہ ہماری باجی سلمہ کو اور ان کو طول حیات عطا فرما، اور باجی سلمہ کی والدہ مائدہ کو صحت کلی عطا فرما، ان کے والد عبد الرشید کو، شاہ صاحب کے والدین کو، شاہ صاحب کی مرحومہ زوجہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما، حاجی محمد نذیر چٹھا کو مزید آگے بڑھ کر سنٹر کو پے آف کرنے کی توفیق عطا فرما، جس طرح ابھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ خاور صاحب کے لیے کام کر رہے ہیں، اس طرح ان کے کام میں برکت عطا فرما، اور یا اللہ خاور صاحب کو بھی ذرا چست و چاق و چوبند بنا، ہماری تمام انتظامیہ کو چست و چاق و چوبند بنا، ہمارے الحاج سید قاری محمد اصغر نقوی نجفی صاحب کی توفیقات میں اضافہ فرما، جس طرح خلوص کے ساتھ یہ شرع العلماء اصول الفقہ پڑھ رہے ہیں ان کو درس خارج تک پہنچا، ان کے والد، ان کے دادا دادی اور ان کے استاد خادم شاہ اور ان کے خسر معظم ان کے بھائی علی اکبر، ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا کر، ان کی والدہ کو ان کو خود
ان کے گھر والوں کو صحت کلی عطا فرما، آغا مختار حسین کی زوجہ کو، ان کے بچوں کو صحت یاب فرما، ان کے مرحومین کی مغفرت فرما۔ یا اللہ مجھے بھی 1436 ہجری کے رمضان میں جس مصیبت عظما کا سامنا ہے تو اس سے واقف ہے، جس طرح ایک گروہ مخالفت پر تل گیا ہے، یا اللہ اس گروہ کی مخالفت سے مجھے محفوظ فرما، یا اللہ ان حاسدوں کے شر سے مجھے محفوظ فرما، یا اللہ میرے مرحومین کی مغفرت فرما، مجھے استقامت عطا کر، عقائد کی اصلاح اور فروع دین کی اصلاح کا جو بیڑا میں نے اٹھایا ہے اس میں مجھے کامیاب فرما، متوکلین میں میرا حساب فرما، یا اللہ میرے رزق کے دروازے بھی کھول دے، اور جو میرے بھائی بہن اس وقت سامنے یہاں موجود ہیں، بھائی اور بہنیں، بھائی آن لائن سن رہے ہیں جاوید صاحب سمیت، ان کی توفیقات میں اضافہ فرما، یا اللہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، یا اللہ ہم سب کو امام کی فوج میں شمار کر ہم سب کو حج و زیارات نصیب فرما، ہمارے بچوں کی اصلاح فرما، ہمارا خاتمہ علل خیر فرما، یا اللہ المہدی سینٹر میں جو لوگ کل تک ہوتے تھے آج نہیں، ان کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما، اور ان کی اولادوں کو، رشتہ داروں کو سینٹر میں آنے کی، اپنے اپنے مرحومین کو خیر سے یاد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔